ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਕਾਪੀ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦਾ ਲਿੰਕ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾਕੇਲ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਬਤੀਆਂ ਕੱਸਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀਆਂ, ਤੇਰੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੀ ਗਲਤ ਹੈ, ਖਤਮੇ। ਉਹ ਸਭ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀ ਦੱਸ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਖਲਸ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੈ। ਹਾਂ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਾਮਲਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੈ। ਬਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ੇ ਸੁਗਰਾ ਤੇ ਕੁਬਰਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਨਤੀਜਾ ਅਖਦ ਕਰਨੇ ਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਸੁਗਰਾ ਕੁਬਰਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਹੋਲੀ ਸਪੀਡ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਹ ਇਲਮੇ ਮੰਤਿਕ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਣੀ ਕੋਣੀ। जो मुफ्ती साहब नीचे दोस्त ये भी कह रहे हैं कि उर्दू में अगर वो करें तो कुछ ना कुछ चले मालूमात यार ये हुण मैं की गुफ्तगू, तुसी गुलाम मुर्तज़ा भाई की दसो जी। मैं अर्ज करता हूँ, असल में ये है कि एक बात से मैं मुत्तफिक हूँ फैसल डार भाई की। वो असल में गए हुए थे कनाडा, वो बता भी रहे हैं कि बुध जुमेरात और जुम्मा के जो दिन थे वो सफ़र में थे, तो उन्होंने कई बातें नहीं भी सुनी। तो एक ये बात ज़रूर है कि किसी की कोई प्लानिंग नहीं है, ये ज़ाती तौर पर, क्योंकि हम जो पुराने दोस्त भाई हैं जो सालों से मतलब दीगर मीडिया से होके यहाँ आए हैं, वो एक दूसरे का मिजाज भी समझते हैं और कोई जो मनफी बात है उसको दरमियान में से ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। और लेकिन अपने जो यहाँ असल में ये मीडिया बहुत बड़ा है, टिकटॉक का ना, तो यहाँ को कंट्रोल उस तरह का है भी नहीं। साथ में अपना ही भाई एक चीज़ देना शुरू कर दे तो उसमें फ़हम उसको समझा, क्योंकि अब ये भी हो कि इतने भी नए नहीं हैं, उन्होंने ये जो है बहसें ये सुनी भी हुई हैं, तो उस पर सिर्फ बहस बराए बहस भी ना करें। और अगर कोई बुज़ुर्ग समझा रहे हैं तो उनकी बात समझ के तो उनको उनके आगे कोई सवाल करना है या कुछ करना है तो इस तरह ना करें कि पता चले कि जनाब आप उस निज़ाम का हिस्सा ही नहीं है, आप तो कोई एंटी हैं या दीगर हैं या पता नहीं आप कोई न्यायी फहम लेके चलना शुरू हो गए। तो एक तो यह कि प्लानिंग तो नहीं है बहरहाल, लेकिन अपना फहम लेके ज़िदबाजी और इस तरह की वो जो सख्ती है ना, ये भी ला लेनी चाहिए। और बुज़ुर्गों को सामने बैठ के इस तरह का सिलसिला शुरू कर दें तो वो भी गैर मुनासिब गल है वे। ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਮਝ ਸੋਚ ਰੱਖਨੇ ਆ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚਾਰ ਚ ਫੱਲੇ ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ, ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਸਮਝ ਰਹੇ ਆ ਸਭ ਕੁਝ, ਮੂੰਹ ਤੇ ਨਾ ਆਏ ਉਹ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਸਮਝ ਰਹੇ ਆ ਹਰ ਚੀਜ਼, ਸਮਝਨੇ ਆ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਬੰਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਭ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਈਆਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ। हाँ अच्छा, एक और भी बात है जी, आप माशाल्लाह सालों से आपका कोई निज़ाम, अल्लाह ताला ने कई चीज़ें बंदे को ऐसी आसान कर दी होती हैं कि अब मैं कहूँ कि मैं मुफ्ती साहब जैसा काम कर सकता हूँ तो मुझसे मैनेज ही नहीं होगा, मुझसे तो एक से दूसरा बंदा। मैं तो डरता था ये बराड़ लगती कैसे है, चलाते कैसे हैं, क्या करते हैं। तो आप तो माशाल्लाह दिन रात बैठ के हवाले सीधे करते रहे। ये आप जो स्कैन वो साफ़ करते हैं, PDF फाइलें भरते हैं, तो वो कहाँ से आपको जनाब कोई अल्लाह ताला डायरेक्ट कोई ऐसे आपको कोई दे रहा है? आप बस लगे हुए हैं मोहब्बत में, आप अपना वक्त दे रहे हैं, अपने फारिग वक्त में ऐसा काम करते रहते हैं कि यार मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब दुनिया से चले भी जाएं तो पीछे कुछ ना कुछ रह जाए मुझ जैसे बंदों के लिए या ये अभी डिबेट हो रही है ना, आज की डिबेट का मुझे बड़ा फायदा हुआ है कि बैठे बैठे ही मैंने आज शामिला खोला, फौरी तौर पे 2 हवाले लुगत के, ताजुल रूस का और जनाब लिसानुल अरब का, जहीरा के ऊपर 2 हवाले जबरदस्त मुझे मिले। क्योंकि ये सूरह तहरीम की आयत 4 जिसमें अल्लाह कहता है कि मैं भी मददगार हूँ, मौला हूँ, मैं भी मौला हूँ, और जनाब ये फरिश्ते भी मौला हैं, जिब्राइल भी मौला है, और ये तमाम औलिया अल्लाह जो है ना ये मौला है, मददगार है। तो उसके आखिर में भी जहीरा का लफ्ज आता है। तो बहरहाल वो बैठे बैठे मैंने स्कैन तैयार कर लिए, अब वो देखे ना एक हवाले तैयार हो गए हैं माशाल्लाह, और मज़ा आ गया। तो बहरहाल वो हवाले वगैरह ये वो निकाल ले तो एक अलग चीज़ है। यहाँ तो अकीदे की बात हो रही है कि भाई यहाँ कोई ज़ाती मसला, अगर कोई ये समझ रहा है कि ये कोई ज़ाती मसला, ज़ाती नहीं, ये अकीदे का मसला है। और
ये काम ना करें आप, मेहरबानी है, रिक्वेस्ट है आप हजरात से। जी और आपने नोट किया होगा कि मैंने नाम नहीं किसी का लिया ना, किसी का नाम, बिल्कुल है दुरुस्त ना। है। तो नाम ना अ, लेना भी मेरी यही हिकमत है कि अभी गैबी तौर पे समझाया जाए, समझ जाए तो ठीक है, बेहतर ही है, अच्छी बात है। तो नाम ना लिया जाए। ये मुफ्ती साहिब कतरखानी माफ के नाम किसी का नहीं है, हम सब के बारे में हुस्ने जन रखते हैं, हाँ लेकिन बात यह है कि ना तजुर्बाकारी में आप कोई बात मुंह से ना निकालें। एक टीनेजर बच्चा आता है, 18-19 साल का आता है, अर्ली 20s का, 20, 22, 24, 25 साल का आ जाता है, उसको पता है कि मैंने खामोशी से बैठ के सीखना है। कोई बड़ा बात कर रहा हो तो म्यूट लगा के बैठ जाना है, और अगर कोई समझाए बुझाए तो मुझे जिद में नहीं पड़ जाना कि मैं आगे से मतलब है तू तकरार करूं, और मुझे ये मालूम नहीं है, उसने जानी हम रख रहे हैं कि आप, मैं वो बात ये करना चाह रहा था कि आपके पास एक बहुत बड़ा निज़ाम है, आप बहुत से दोस्तों को, साथियों को, क्योंकि आपका ये सिलसिला है कि आपके बेशुमार सैकड़ों के हिसाब से शागिर्द हैं इस पूरे दौर में, अच्छा यारो, हजारों मैं के ਤੇ साथ। ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਿਆ, ਮੇਰੀ ਤਵੱਜੋ ਵੀ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇ, ਤੇ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਹੁਲੀ ਸਪੀਡ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੈਠੇ ਜੇ ਲੈ। मैं एक आखिरी गल ਯਾਰ करके बस ਤੁਸੀਂ खत्म। ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਹੋ ਯਾਰ, ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਿਓ ਵਾਲਾ। जी ਤੁਸੀਂ जरूर ਵੀ जरूर। ਚੰਗੇ ਹੋ यार, चंगे रले हो। डॉक्टर साहब आप बात करें जी। मुफ्ती साहब मैं सुन रहा हूँ, आप बात करें, माशाल्लाह आपकी बातें ज़्यादा बेहतर है। जी बस मैंने क्या करनी है, बस अर्जी कर सकते हैं जनाब डॉक्टर साहब। ये नवाज गोंदल साहब तशरीफ लाए हैं मुफ्ती साहब जी। नवाज साहब जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, साਰਿਆਂ ਨੂੰ मेरी तरफों सलाम जी। जी जनाब, तारुफ करा दें अपना, आप कादियानी जमात अच्छा अहमदिया से मुर्तजा भाई हैं। ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗਾਇਬ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਵਾਂ नकिद ਜੀ। ਮੈਂ ਨਸਲ ठीक हो ਮੈਂ गया। ਨਸਲ ਲੱਗਾ ਵਾਂ, जज़ाकल्लाह। ਮੈਨੂੰ इजाजत दियो। जज़ाकल्लाह। ठीक है जी, अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। वरहमतुल्लाह। सलाम थोड़ा बड़ा शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी जी नवाज साहब साहब। जी जनाब, मैं ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੰਡੀ ਬੋਲ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਇੱਥੇ जी ਇਟਲੀ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਸੁਣ ਰਹੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ। बड़ा शुक्रिया। ਤੇ ते मैं अर्ज़े कीती सी भाई, कादियानी जमात अहमदिया तो हो या मुसलमान हो? जी मैं मुसलमान हाँ जी, खत्म नबूवत है इंशाल्लाह अल्लाह पाक दा बहुत करम शुक्रिया, बड़ा बड़ा अच्छा जी। जी। जी जी फरमाओ। ਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਈ ਤੇ ਅਕਸਰ ਫਿਰ ਡਿਬੇਟਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੀਦਾ ਹੈ, ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅਕਸਰ जी ਗੱਲ जी ਤੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰਹਿੰਦੇ, ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਮਰਜ਼ਾਈ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਹੋਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਹਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਆਦੇ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ जी ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਫਿਰਕੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਰਵੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਪੱਕਾ ਰਵੇ, ਡਟ ਕੇ ਰਵੇ, ਝੂਠਾ ਹੈ ਸੱਚਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਇਮ ਰਵੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਪੱਕਾ ਹੈ ਬੰਦਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੋ ਜੇ ਬੰਦਾ ਫਿਰਨੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਵਜੂਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲ जी ਕਰੋ। सैयद भाई, आपकी सेहत कोई नासाज नासाज लग रही है जी आपकी। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सुबह का वक्त है ना यहाँ पर, आज कल रात को हाँ देर अच्छा। तक बैठे रहे जी जी तो लेट उठना हुआ, फिर वो दरमियान में नमाज के लिए भी उठना होता है ना। तो आपके जी जी पास ठीक। वो तशरीफ लाए हैं अहीर साहब, वो जैतून ऐसा। जी फैसल साहब, क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है आप? अस्सलाम वालेकुम। मैं हमें मैसेज नीचे किया था, मैं ज़रा इस टाइम काम पे होता हूँ दिन के टाइम ना, तो कभी कभी मौका मिलेगा तो मैं खुद ही माइक खोलूँगा। जज़ाकल्लाह। सबको सलाम, अस्सलाम जी वालेकुम। आप पाकिस्तान में है ना फैसल भाई? जी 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 सर। ठीक हो गया। वो इसलिए कि मैं वक्त का अंदाज़ा लगाना चाह रहा था कि आपको बंदा तकलीफ दे तो वक्त का कोई तयन हो। आमिर अवान साहब, मलिक साहब इत्थे ही हो? आमिर भाई
माशाल्लाह जी। आबिद हुसैन ताहिर साहब तशरीफ लाए हैं, ये भी माशाल्लाह अच्छी मालूमात रखते हैं। आबिद साहब खैरियत है? आबिद हुसैन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका जी ठाक है आप? जी, कैसे हैं? सेहत अच्छी है आपकी? ठीक हैं? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब मोहतरम। आप तो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकात। जी आज आपसे शर्फ मुलाकात यानी कि हो रही है मेरी, और मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ कि आप जैसी हस्ती से मेरी सलामदुआ हुई है, तो हमारे लिए भी दुआ किया करें। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हर बात कबूल करे। आमीन। जी आबिद हुसैन साहब, आप शुरू शुरू के आपके दिन हैं और आप मुख्तलिफ ब्रॉड्स पे जाते हैं, कुछ ना कुछ बात वहाँ चलती है और आपको माहौल समझने में मदद मिलेगी। बताएं जी। जी सर। ये आबिद हुसैन साहब कादियानियों से मुनाजरा करते हैं, उनसे बातें करते हैं। जी असल में टिकटॉक पे कुछ ही दिन हुए हैं, शायद हफ्ता 2 हफ्ते हुए हैं आए अच्छा हैं, लेकिन यूट्यूब के ऊपर प्रोग्राम वगैरह करना और मालूमात रखना, ये इनका पहले से सिलसिला है। अच्छा, मतलब जी खासा वक्त लगता है वीडियो बनाने में। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी बिल्कुल, वो साथियों के साथ ये पता चला कि जुड़े हुए थे, तो मैंने एक दफ़ा इनको, वो बहन है हमारी, बेटी है सारा नाज, जी तो उनकी ब्राड पे पहली दफ़ा मैंने इनको देखा तो बातचीत कर रहे थे। बड़ा अच्छा लगा कि नए नए दोस्त ऐसे आ रहे हैं जो हमसे बेहतर हैं, मुझसे कम अज़ कम, तो और वो काफ़ी अच्छी मालूमात है उनके पास, और वो इस चीज़ पे बातचीत करना पहले से ही जानते हैं, और ये एक अच्छा इजाफा है जी। अच्छा, तो कैसा लगा इन्हें टिकटॉक पर आके? टिकटॉक पर तो शैतान किस्म के कादियानी है। जी आबिद हुसैन साहब दसो। आ जी शातमीन नाल मुलाकात हुई? जी बहुत मुश्किल अभी तक हो रही है, लेकिन फिर भी मैं एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि वो एक तो बोलने नहीं देते, एक सवाल कर दे तो फिर वो अगर 8-10 बंदे बैठे हुए हैं तो वो 5-5 7-7 मिनट खुद ही बात करना शुरू हो जाते हैं, माइक बंद कर देते हैं, नीचे उतार देते हैं। गलती से चला गया, मैंने कहा मैं अलार्म वगैरह लगा लूँ। अच्छा, वो ब्रॉड आपकी बंद हो गई। जी जी, वो शायद वो कुछ देर दे देते हैं, शायद जो लाइव जिसने लगाई हो उसको शायद कुछ देर भी नहीं मिलती। नहीं, वो तो अपने आप बंद हो ना तो फिर आपको थोड़ी देर मिल जाती है। अगर आप अच्छा, कुछ करने की कोशिश करें तो फिर नहीं वो देते आपको टाइम, फिर आप ठीक ठीक। उसको रिकनेक्ट शायद नहीं कर सकते। मेरे हाँ साथ वो बहुत दफा ऐसा रिज्यूम हुआ किया है। है, जी रिज्यूम किया है, तो ये है कि साथी मौजूद हैं अभी तक। हाँ जी। नहीं, मुझे तो दोबारा इनवाइट आई, आपने नहीं दी तो फिर सिस्टम ने दी होगी। हाँ नहीं नहीं, मैंने ही दी है, क्योंकि वो दोबारा मैं लाइव गया तो फिर वहाँ साथी मौजूद थे, आप भी, सारी लिस्ट मौजूद थी, तो उसमें हाँ से जी। ना ये सीखने वाली बात भी है नए दोस्तों के लिए, ख़ास तौर पे फैसल साहब के लिए, क्योंकि ये अपना शेख साहब के साथ ये करते हैं लाइव,
کہ اس طرح سے بیک گراؤنڈ میں جو ہوسٹ کر رہا ہو تو وہ جائے بھی نہ، اگر چلا بھی جائے تو جلدی سے دوبارہ لائیو آ جائے، ہاں اور جی، گیسٹ وہاں موجود ہوتے ہیں اور ریزیوم کا آپشن ہوتا ہے کہ ریزیوم کر لیں. ہاں جی. تو وہ پھر تو وہ آپ کے سارے کاؤنٹ جو ہیں وہ کنٹینیو رہتے ہیں. بس جی اتنا ہی ریزیوم فرق. کر لیں تو وہ پھر ایکسیپٹ کر کے اوپر آنا شروع ہو جاتے ہیں ہاں جی. دوست جو ہیں. تو معذرت کے ساتھ جی، برا بھی نہ مانیے گا. تو نہیں نہیں، نیک، یہ جو ہے نا ان کی جو ونڈوز پر ٹک ٹاک ہے نا، وہ تو جی بہت ہی خراب ہے. آپ تو اس کا کچھ پوچھیں ہی نہ. اچھا ہاں، اگر آپ اس پر ڈی پی لگا لیں نا تو آپ جی، اس پر پیج نہیں لگا سکتے. او اچھا اچھا، اچھا، یہ جو آپ انوائٹ کریں گیسٹ تو پھر تو آپ اپنی ڈی پی کے علاوہ کچھ بھی نہیں لگا سکتے ہیں وہاں پر. اور اگر آپ کسی کو انوائٹ نہ کریں تو پھر آپ پیج لگا سکتے ہیں، جو بھی جیسے یہاں لگاتے ہیں. تو مطلب ایک چھوٹی سی پرابلم ہے، اس کو وہ سالو نہیں کر پا رہے، اور مائکروسافٹ نے انہیں بین کیا ہوا ہے ٹک ٹاک کو. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ہاں، مائکروسافٹ آپ کو اجازت نہیں دیتا. آپ کو نا اپنے کنٹرول کو ڈاؤن کرنا پڑتا ہے اس کو ونڈوز پر ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے. ٹھیک. تو اگر کوئی نہیں جانتا ونڈو کیسے کام کرتی ہے تو اس کے لیے ونڈوز 11 پر تو بڑا مشکل ہوگا اس کو. وہ انہوں نے بہت سختی سے منع کرتے ہیں کہ ٹک ٹاک کو جو ہے انسٹال نہیں کرو. جی چودھری قاسم صاحب آئے ہیں جی. قاسم صاحب کیسے ہیں، کو تعارف کرائیں جی اپنا، پہلے نہیں دیکھا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی، آپ اپنا تعارف کرائیے گا جی. بھائی میں گجرات سے ہوں. آپ گجرات سے ہیں، اور آپ کا قادیانی جماعت احمدیہ سے تعلق ہے جی یا مسلمان ہیں آپ؟ مسلمان. اچھا، کوئی سوال ہے آپ کا؟ سن رہے تھے آپ؟ ابھی آئے ہیں، کچھ دیر سے سن رہے تھے؟ نہیں ابھی آیا ہوں. اچھا اچھا. جی فیصل بھائی کیا کوشچن ہے جی، پوچھیں. مرتضیٰ بھائی، ڈاکٹر صاحب نے ایک دن، السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب نے نا ایک دن بتایا تھا، میں نے ایک براڈ پہ سنا تھا، وہ کوئی سافٹ ویئر کا بتا رہے تھے کہ مرزا کی بکس جو ہیں ان کو انالائز کیا گیا اور اس سے پتہ چلا کہ یہ 8 ڈفرینٹ رائٹر جو ہیں انہوں نے لکھی ہیں. اس کا میں نے اس دن پوچھنا تھا، میرے ذہن سے نکل گیا. بعد میں کسی سے پوچھا، دوستوں کو نہیں پتا تھا. اس کو میں چاہتا ہوں اگر تھوڑا سا ٹائم ہے تو مجھے ذرا بتائیں وہ کس طرح وہ کام ہاں کیا گیا تھا، دیکھیں کیونکہ اس نے آپ، بڑا مجھے فیصلہ. ہاں آپ یونیورسٹی میں پڑھا ہے نا آپ نے؟ کیوں جی جی، لیکن ایگریکلچر. ہاں، آپ مجھے پاکستان کا نہیں پتا، یورپ میں جب آپ یونیورسٹی میں تھیسس یا ڈیزرٹیشن سبمٹ کرتے ہیں نا، تو آپ کو ایک ایڈریس اور پاسورڈ دیتی ہے یونیورسٹی کہ آپ اس کو اپلوڈ کریں. جب آپ اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو آدھے گھنٹے سے 2 گھنٹے تک لگتے ہیں، ڈپینڈنگ آن آپ کیا چیز اپلوڈ کرتے ہیں. تو اس پروگرام کا نام ہے پلیجرائزیشن اسیسمنٹ پروگرام. ٹھیک ہے، وہ جو آپ کا اپلوڈ کر رہا ہوتا ہے نا تھیسس، تو اس کو جو بیک گراؤنڈ میں ملینز اینڈ بلینز آف ریفرنسز کا ڈیٹا بیس ہے، اسے کمپیئر کرتا ہے کہ آپ نے کہیں سے کٹ پیسٹ نہیں کیا. اور کٹ پیسٹ کا کرائیٹیریا اس کا یہ ہے کہ آپ اگر ایک پوری لائن بغیر کسی تبدیلی کے اپنے کسی پیراگراف کے درمیان میں لکھ دے تو آپ کو پکڑ لے گا، آپ کو بتائے گا آپ نے کہاں سے یہ کاٹی ہے اور کہاں پر لگائی ہے. تو اگر تو کوئی چیز انٹرنیٹ پر کبھی تھی نہیں یا بڑی قدیم کتاب ہے تو پھر وہ پروگرام نہیں آپ کو پکڑ سکتا. لیکن اگر انٹرنیٹ پر اس کے ریفرنس، اور انٹرنیٹ پر آپ کو میں اس وقت بتاؤں کہ 3 ٹریلین سے زیادہ ریفرنسز موجود ہیں، کتابیں بڑی بڑی بھی ان میں شامل ہیں. تو وہ پروگرام ان سب کے ساتھ لنک کرتا ہے جیسے گوگل لنک کرتا ہے، اور بتاتا ہے کہ کتنے کہاں سے آپ نے کٹ پیسٹ کیا. نمبر 1. نمبر 2، وہ آپ کے جو سٹائل آف رائٹنگ ہے نا، جیسے مرزا قادیانی لکھتا ہے ایک کسی کتاب میں آویں جاویں لاویں کھاویں، یہ طرز تحریر اس طرز تحریر سے بہت مختلف ہے کہ وہ آئیں گے، وہ جائیں گے، وہ کھائیں گے. یہ ایک ایسا ڈسٹنکٹ ڈفرنس ہے لکھنے کا کہ کوئی آدمی بھی اس کو الٹرنیٹیولی اڈیپٹ نہیں کر سکتا، تو وہ اس کو پکڑ لیتا ہے. کہتا ہے کہ فلاں تحریر جو ہے نا فلاں سٹائل میں لکھی گئی ہے، اور وہ آپ کی
ग्रामर को, आपके लिखने के स्टाइल को, शायद आपको एहसास हो कि अगर आपने, हम काम पर रोज़ाना कई लेटर्स लिखते हैं, लोगों को डिक्टेट करवाते हैं, तो सेक्रेटरी जो टाइप करती है, आजकल तो इलेक्ट्रॉनिकली भी हो जाते हैं, तो उसे फ़ौरन पता लग जाता है ये किसकी स्टाइल है, किसका लिखा हुआ लेटर है। इसी तरह कंप्यूटर ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ पकड़ लेता है कि तहरीर उसी आदमी की है या उस आदमी की नहीं, क्योंकि अगर आप ना भी चाहें तो अगर आप लिखने वाले आदमी हैं तो आपका एक स्टाइल बनेगा जो दूसरों से बहुत मुख्तलिफ होगा। इसी तरह आप उसको और पैरामीटर भी दे सकते हैं प्रोग्राम को, आप उसको प्रोग्राम कर सकते हैं, प्लेजराइजेशन के प्रोग्राम को, उसको आप बता सकते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ पैरामीटर्स आपने चेक करने हैं और फ़लाँ फ़लाँ पैरामीटर्स को इग्नोर करना है, और बड़ा एलेबोरेट प्रोग्राम है। तो हमने ऐसे कंप्यूटर पर मिर्ज़ा कादियानी की किताबें लोड की जो उर्दू पढ़ लिख सकता था। उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी किताब जो है ना OCR पर हो, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन पर। जो सिर्फ स्कैन होता है ना, उसको फिर आपको OCR पर कन्वर्ट करना पड़ता है, और आजकल बड़ी आसानी से हो जाता है अगर आपका कंप्यूटर लैंग्वेज उसमें अपलोडेड है। और मैं आपको बताऊं, उर्दू लैंग्वेज है, बंगाली भी है, हिंदी भी है, इंग्लिश भी है, और दुनिया की सारी बड़ी बड़ी, अरबी भी है, सारी बड़ी बड़ी लैंग्वेजेस मौजूद हैं। अगर आपको कन्वर्ट करना पड़े तो आपको काफ़ी देर लगती है, क्योंकि OCR कन्वर्शन जो है लंबा प्रोसेस है, ख़ास तौर पर नॉन इंग्लिश लैंग्वेजेस का। लेकिन जब हो जाता है एक दफ़ा, और आपको मैं बताऊं, कादियानियों की किताबें जो है ना OCR कन्वर्टेड हैं ऑलरेडी, इनके जो एडिशन आ रहे हैं ना, उनमें सिर्फ अरबी OCR पर नहीं है। तो आप जब बुक अपलोड करते हैं तो आप उसको एक दफ़ा OCR पर चला दें और कहें कि अरबी को भी, मल्टी लैंग्वेज रिकग्निशन प्रोग्राम उसको कहते हैं, तो उस पर भी चला लें, तो उसके बाद जब आप उसको एनालाइज करेंगे तो वो हो जाएगी। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि कादियानी एक शेर पेश करते हैं, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मोहम्मद, दिलबर मेरा यही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। औरों में खूब तर है, खूबी में एक कमर है, लेकर खुदाए बरतर खैरुल वरा यही है। मैं हमेशा सोचता था ये मिर्ज़ा कादियानी का शेर नहीं है, तो जब हमने इसको अपलोड किया तो हमने एक्सटेंसिवली जो ज़हूरुद्दीन अकमल की राइटिंग्स को भी अपलोड किया, बल्कि उसकी बाज़ राइटिंग पहले से इंटरनेट पर मौजूद थी। हमने जब भी पूछा कंप्यूटर से ये शेर किसका है, क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी की हमने पूरी दुर्समीन अपलोड की, तो मिर्ज़ा कादियानी के और भी शेर हैं, 10 से करवा चुकी है जना लेकिन पाक दामन अभी बेचारी है, ये आर्या धर्म में जो लंबी लंबी उसने फोश किस्म की शायरी की है। हर मर्तबा कंप्यूटर ने कहा ये जो लिखा हुआ है ना, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा ज़हूरुद्दीन अकमल का है, मिर्ज़ा कादियानी का बिल्कुल नहीं है। उसने कैटेगोरिकली इनकार कर दिया कि ये मिर्ज़ा कादियानी की शायरी है। तो मिर्ज़ा कादियानी के नाम पर जो कुछ पब्लिश किया गया है वो मुख्तलिफ लोगों का, मैं आपको बहुत सारी मिसालें दे। कंप्यूटर ने हमें बताया कि आना कमालत इस्लाम जो है उसका पहला हिस्सा जो है 3 आदमियों ने या 2 आदमियों ने लिखा है, और उसका दूसरा हिस्सा एक आदमी ने लिखा है। फिर हमने जब किताब को देखा तो हमने कंप्यूटर से पूछा इसका सबूत क्या, मतलब आप उसको कह सकते हैं कि वो चीज़ें लिस्ट करे जिसकी बिना पर वो कह रहा है। तो उसने सबसे पहले ये लिस्ट किया कि ये किताब में लिखा है कि ये फरवरी 1891 में पब्लिश हुई है। तो कहता है इसके अंदर ये लिखा हुआ है, और ये बड़ी हैरानी की बात है कि कंप्यूटर ने पढ़ लिया, किताब के दरमियान से पेज नंबर 300 कुछ पर लिखा हुआ है कि मौलवी अब्दुल करीम मिर्ज़ा कादियानी के पास 10 जनवरी या 15 जनवरी 1891 को आया, और उसने उससे कहा कि इसमें एक ख़त शामिल किया जाए जो तमाम अरब मुल्कों में जाए। तो वो ख़त कोई 250-300 सफ़े का है, और पहले 4 सफ़े उर्दू में है, बाकी सब एक टूटी फूटी अरबी ज़बान में है। प्लेजराइजेशन आपको ये भी बताता है क्वालिटी क्या है राइटिंग की। मिर्ज़ा कादियानी के लिखी हुई क्वालिटी बड़ी पुअर क्लास की है। तो उसने बताया कि आयना कमालत इस्लाम को एक ऐसे शख्स ने लिखा है जो अरबी बेहतर लिखता है, और उसकी राइटिंग उसने कहा सफ़ा नंबर 300 इतने से लेकर 500 इतने तक इस आदमी की राइटिंग है। और उसने कहा कि ये किताब के अंदर लिखा हुआ है कि ऐसा हो सकता है। तो आप देखें कि उस दौर में पब्लिकेशन जो है उसको 3-4 महीने लगते थे,
پہلے آپ کے وہ خوشنویس لکھتا تھا، اس کے بعد اس کی پلیٹ آپ کو پاس آتا تھا، کریکشن ہوتی تھی، پھر جاتا تھا، پھر پلیٹ بنتی تھی. 3-4 مہینے کا منیمم پروسیس تھا ان دنوں. تو مرزا قادیانی نے 15 جنوری کو اس سے یہ گفتگو کی، یا 10 جنوری کو، مجھے ڈیٹ ٹھیک یاد نہیں، جنوری 1891 کیا، اور 1 فیبروری 1891 کو کتاب چھپ کے تیار ہو گئی. قادیانی اتنے جاہل ہیں بھائی صاحب، پڑھتے لو، وہ کتاب نہیں پڑھتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے. آپ دیکھیں کوئی آ کے ہمیں بتائے کہ یہ مرزا قادیانی نے وہ خط 300 صفحے کا تو لکھا نہیں تھا، 10، اور مرزا قادیانی کہتا ہے میں دن میں 3 یا 4 صفحے سے زیادہ لکھ نہیں سکتا ہوں. تو 10 دن میں اگر 4 صفحے بھی لگائیں تو وہ 40 صفحے لکھ لے گا، تو وہ 250 صفحے کہاں سے آئے؟ وہ اصل میں مولوی عبدالکریم نے پہلے سے لکھا ہوا تھا، اور آئینہ کمالات اسلام سے پہلے اس کتاب کا ایک اور نام رکھا گیا تھا، اور اس کے بعد مولوی عبدالکریم نے اس کا نام آئینہ کمالات اسلام رکھا. تو اس قسم کی انفارمیشن آپ کو مل جاتی ہے، لیکن وہ کمپیوٹر بڑے مہنگے ہیں، آپ کو کسی یونیورسٹی کو کانٹیکٹ کریں. محترم ڈاکٹر صاحب، اللہ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی میری بھی تھوڑی سی رہنمائی فرمائیے گا. میرا سوال یہ ہے کہ جو انبیاء کے معجزات ہیں، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پرندے بنا کے بِإِذْنِ اللہ، خیر آگے آ جاتا ہے بِإِذْنِ اللہ کہ اللہ کے حکم نہیں سے. دوبارہ کہیں گے، آپ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے کیا کہا؟ سر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو معجزہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ وہ مٹی کے وہ پرندے بناتے تھے، اور اللہ کے حکم سے وہ پھر زندہ ہو جاتے تھے یا وہ اڑتے تھے. جی تو ہاں جی. جی، اور لیکن اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، یعنی کہ زندگی دینا اور لینا جو بھی ہے. تو اس کے حساب سے کیا معجزات کو اللہ کی صفات کے ساتھ کمپیئر کیا جا سکتا ہے؟ ہاں دیکھیں، آپ کا سوال تو کیا اس بات پر ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات پر ہے، یا اللہ تعالیٰ کی صفات پر ہے؟ آپ مجھے کچھ ذرا دوبارہ بتائیں گے تو شاید میں سمجھ جاؤں. یہ معجزے پر ہے جو یہ چڑیوں والا، پرندوں والا. آپ کی آواز بہت کم ہے، اونچا بولے گا. سر یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو پرندوں والا معجزہ ہے اس پہ ہے. اچھا، تو سوال بولے نا، کیا پرندوں والے معجزے پر آپ کیا سوال ہے آپ کا؟ یعنی کہ زندہ کرنا تو اللہ کی صفت ہے نا، اللہ ہاں تعالیٰ کی. اچھا، وہ آپ، میرا خیال ہے کہ وہ آل عمران کی جو آیت ہے، میرا خیال 49 یا 50 ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ورسولا الی بنی اسرائیل انی قد جئتکم بآیات من ربکم انی اخلق لکم من الطین الکہیۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا بإذن اللہ وابری الاکمہ والابرص واحیی الموتى بإذن اللہ وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم ان فی ذلک لآیات لکم ان کنتم مؤمنین. یہی آیت ہے؟ جی سر. جی سر آپ کی آواز صاف نہیں ہے، اس لیے ذرا مشکل ہو رہی ہے. سر یہی آیت ہے. اچھا، آپ اس آیت میں تو آپ کیا بات اس آیت میں آپ کہنا چاہتے ہیں یہ بتائیں، کہ وہ جو مٹی کے پرندے ہیں ان میں جان کیسے پڑتی ہے، یہ بات کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں سر، میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں. میں پرسوں ایک پلاٹ پہ گیا، وہاں پہ جو ان کا وہ میر لطیف صاحب ہیں کوئی، جی جی. ان کے کسی نے سوال کیا ہوا تھا، تو یعنی کہ معجزات کے بارے میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات جو ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کر دیے، جبکہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ جی کوئی معجزہ نہیں، وہ تو سب روحانی اور یہ سب کچھ تھا. تو وہ کہہ رہا تھا کہ اگر اس معجزے کو اگر آپ اصلی پہ مان لیں تو پھر زندہ کرنا یا جان ڈالنا تو اللہ کی صفت ہے، تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ماننا پڑے گا کیونکہ وہ خالق بن گئے ہیں. تو میرا سوال اس کانٹیکسٹ میں ہے کہ کیا معجزات کو اللہ تعالیٰ کی صفات کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے؟ ہاں میں سمجھ گیا آپ کا جواب.
آپ کا سوال میں سمجھ گیا. دیکھیں ایسی ایک اور آیت بھی ہے سورہ مائدہ میں ہے, اس کی آیت نمبر 110 ہے. قادیانی اس کو بہت بتاتے ہیں. اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والداتک اس ایتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد وکہلا وَإِذْ عَلَمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ الْكَهِيَّةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتُهُم بالبينات فقال الذين كفروا منهم ان هذا الا سحر مبين. یہ دونوں ایک جیسی آیات ہیں, ان دونوں میں ایک ہی بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے نا انی اخلق لکم من الطین الکہیۃ الطیر, کہ میں جو ہے نا I have come. ڈاکٹر صاحب قطع کلامی معاف, آپ موجود ہیں, آپ موڈریٹر بھی ہیں, نیچے اگر کوئی ریکویسٹ آ جائے تو اٹھا لیجئے گا, میں تھوڑا سا کوئی کام ہے مجھے. ہاں جی چلیں ٹھیک ہے. آپ نیچے بس دیکھتے رہیے گا کہ کو آئے, یا آپ بات چیت جاری رکھیں انشاءاللہ بہتر ہوگا. تو دیکھیں اس صاحب فیصل صاحب, ہاں جی 1 منٹ مجھے دیں, میں اپنا یہ مائک ٹھیک کر لوں تو پھر درمیان میں یہ رک نہ جائے. 1 منٹ مجھے دے دیں. خیر میں آپ سے اگر 1 منٹ مجھے دیں, یہ میرا مائک جو ہے نا ذرا میں جی بہتر ہے. اصل میں بہتر یہی ہوگا کہ آپ دونوں صاحبان گفتگو انشاءاللہ جاری رکھیں نا جی. تو جب آپ سمجھیں کہ بات ختم ہونے کی ہے, اگر آپ جانا بھی چاہیں تو میں صرف آپ اور عابد حسین بھائی صاحب کے لیے سید بھائی بیٹھا ہوں نا, تو آپ انشاءاللہ جاری رکھیں, سامعین موجود ہیں. ہاں تو پھر ہم جو ہے نا میں ان بالکل کے پھر آپ سوال کسی کا اور پلاٹ پہ نا جب گفتگو آپ کی مکمل ہو جائے انشاءاللہ. ہاں جی ٹھیک ہے عابد حسین طاہر صاحب. جی ٹھیک ہے بھائی, کوئی بات نہیں, ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ بے جی شک. بڑا شکریہ. اچھا نئے اور اصل میں اس طرح بھی ہوتا ہے عابد حسین حامد صاحب, خیریت سے ہیں؟ معذرت آپ پہلے بھی آئے تو آپ سے بات نہیں ہو سکی. نہیں کوئی نہیں جی, تھینک یو جی, جزاک اللہ. تو آپ کا تعارف نہیں ہے, آپ میرا نام حامد ہے, اور اردو میری شاید اتنی اچھی نہ ہو کیونکہ میں پٹھان ہوں پاکستان. کوئی ایسی بات. ہاں جی, تو میں ادھر یو کے میں رہتا ہوں. اچھا تو میں ایک عام سا بندہ ہوں, بالکل میرے پاس مطلب کوئی علم اور وہ چیز اتنی نہیں ہے. بہت اچھے. ہاں جی. آپ کا قادیانی جماعت احمدیہ سے تعلق نہیں ہے, مسلمان ہیں؟ الحمدللہ مسلمان ہوں, الحمدللہ. ٹھیک ہے, بس آپ 3 صاحبان موجود رہے ہیں سید بھائی, وہ پھر ہاں جی رپورٹنگ ٹھیک شوٹنگ ہے. کا بھی رولا رہتا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا, جزاک اللہ, بڑی مہربانی. گفتگو جاری رکھیں جی, بہت شکریہ. ہاں جی میں بس 1 منٹ. کل سے میں دیکھ رہا ہوں ٹک ٹاک پہ یہ لوگ بہت زیادہ وہ ان ہوئے ہیں نا, کافی ان کے لائیوز چلتے ہیں. تو میں تو لکھ کے نیچے کہ مطلب یہ قادیانی یہ وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے, لیکن پتہ نہیں لوگ پھر بھی ان کے بروڈ میں بہت آتے ہیں. تو فرسٹ ٹائم میں نے یہ دیکھ لیا, پتہ نہیں شاید میں نے فرسٹ ٹائم دیکھا ہو, تو مجھے بہت اچھا لگا. پہلے میں نے سن لیا, میں نے کہا یہ قادیانی لوگ تو نہیں ہے, پھر مجھے پتہ چل گیا کہ نہیں. تو اس طرح کی نا ہونی چاہیے ہماری بھی, کیونکہ وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں نا.
सर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी भी बहुत ब्रॉड्स हैं, उनसे ज़्यादा हैं हमारी। आप चेक किया कीजिए तो इंशाल्लाह आपको ब्रॉड्स बहुत मिलेंगी, उनसे ज़्यादा हमारी हैं ब्रॉड्स। जज़ाकल्लाह, हाँ जी, जज़ाकल्लाह, ज़बरदस्त, ज़बरदस्त। क्या आबिद हुसैन साहब, हाँ जी, आपका सवाल ये था कि अल्लाह ताला की सिफात के बारे में क्या कह रहे थे आप? सर मैं ये कह रहा था आप ऊंचा माइक के पास बोलें, मुझे आपकी आवाज़ नहीं आती है। जी सर माइक के पास बोल रहा हूँ, आप आवाज़ सही आ रही है? नहीं नहीं, बहुत धीमी आवाज़ है आपकी। मोहतरम नहीं, अब तो बिल्कुल ही नहीं आ रही। हाँ, अब बेहतर है। अब बेहतर है? हाँ जी। अच्छा सर मेरा सवाल ये था कि जो खालिक तो अल्लाह ताला की ज़ात है, उनकी अल्लाह की सिफत है, तो अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो खल्क कर रहे हैं अल्लाह ताला के हुक्म से परिंदे, तो सवाल ये पैदा हुआ वहाँ पे कि मैंने फिर उनको कहा कि आप इसको अल्लाह ताला की सिफात से कैसे जोड़ रहे हैं, कोई इसके पीछे कुलिया, कोई मंतक, कोई चीज़ बताएं। अगर और वो उससे अपना मौजज़ा दिखाता है तो इसका ये मतलब तो नहीं कि उसमें वो अल्लाह ताला की सारी सिफती आ गई। हाँ, मैं आपको इसका जवाब देता हूँ। पहली बात यह है कि इसकी एक बैकग्राउंड है कादियानियों में। कुरान पाक की सूरा मायदा की एक आयत नंबर 110 और सूरा आले इमरान की आयत नंबर 49 में ये बात लिखी हुई है। दो आयत में बड़ी तफसील से ये मौज़ूआत हैं। मिर्ज़ा कादियानी एक दफ़ा एक मुनाजरा करने गया, तो शायद ये आथम वाले मुनाजरे में था या किसी एक और में था, तो उसको लोगों ने एक डेड बॉडी ले आए, मिट्टी ले आए, ठीक है, और इस तरह की, और एक जो था अब्रस वाला सिफिलिटिक जो था, जिसको डिजीज थी, स्किन डिसऑर्डर सिफिलिस जिसे कहते हैं, उसको ले आए और उसके सामने ये उन्होंने बिठा दिए। उन्होंने कहा कि कुरान पाक में लिखा है यानी इसलिए कुरान पाक का सरीह इनकार करते हैं। और कुरान पाक में दो बातें लिखी हैं और ये बार बार बात लिखी है। सूरा मरियम की आखिरी से पहली आयत है, फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका का, कि हमने इसे आसान कर दिया है आपकी जुबान में। आसान अरबी में है। कुरान पाक जू में नहीं, अरबी में नहीं है। और फिर सूरा यासीन में है, वमा अल्लमनाहु शेरा वमा यंबगी लह इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व कुरआनुम मुबीन, कि हमने आपको शायरी नहीं सिखाई है, यानी जू में नहीं बात नहीं है। फिर सूरा दुखान में है, फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका लअल्लहुम यतज़क्करून। फिर सूरा कमर में है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर। और एक छोटी सी सूरत है सूरा अल कमर, और वहां 4 मरतबा ये बात लिखी है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने तो कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है, कोई सोचे या समझे। अब अल्लाह ताला का ये बार बार ऐलान है कि कुरान आसान अरबी ज़ुबान में है। अगर आपको अरबी नहीं आती तो आप थोड़ी सीख लें। मतलब आसानी अरबी ज़ुबान में, जिस ज़ुबान में ये नाज़िल हुआ। और अरबी में क्यों हुआ? अल्लाह ताला ने ये नबूवत का एक मेयार मुकर्रर कर रखा है, वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही लियुबय्यिना लहुम, कि हमने आज तक कोई रसूल नहीं भेजा सिवाय उसकी कौम की अपनी ज़ुबान के। क्यों? ताकि वो खोल खोल कर बयान करें। तो आप इस सारी बैकग्राउंड को याद रखें तो आपको इस बात का तो यकीन होना चाहिए, वरना तो आप कुरान पर ईमान ही नहीं लाते कि कुरान पाक आसान अरबी में है। जो कुछ कुरान पाक में लिखा है उसका मतलब वही है। और दूसरी बात, सूरह अल बकरा के शुरू में लिखा है, अलिफ लाम मीम
ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि हदायत है मुत्तकियों के लिए। और मुत्तकी की सबसे पहली खूबी ये है कि कौन है मुत्तकी? अल्लज़ीना, वो लोग युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर ईमान लाते। कादियानियत ये कहती है कि अगर उसकी कादियानी मुर्तद की अक्ल पर जो बात पूरी नहीं उतरती वो बात ही ठीक नहीं। कादियानियत आपको अक्ली दलाइल, जिसको कहते हैं ना, कि जो इंसान की अक्ल पर पूरा उतरे। अल्लाह ताला ने तो पहली शर्त रखी है, अल्लाज़ीना, मुत्तकी वो है, युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर ईमान लाते। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस्तिस्ना रखी हुई है, जैसे असहाबे कहफ 309 साल जिंदा रहे। अल्लाह ताला सबूत के तौर पर पेश करता है सूरह अल कहफ में कि उनका कुत्ते की हड्डियां भी गल गई। फिर एक और सबूत कुरान पाक पेश करता है कि वो एक पुराना सिक्का लेकर खाना खरीदने गए तो उन्होंने कहा भाई साहब इसको तो बंद हुए सदियां गुजर गई। कादियानी कहते हैं नहीं जी। फिर कुरान पाक कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 950 बरस थी, मैंने खुद इनके जालसाज खलीफे, वो जो जाहिलों के जाहिल हैं, ओ जी ये तो जमाना है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हजरत नूह अलैहिस्सलाम का। तारीख देखें तो ये जमाना मिलता ही नहीं है कि 950 कहां से आए उसके पास। और ये कहने वाला मिर्जा ताहिर बीए करने आया था और यू ग्रेड लेके गया, अनग्रेडेबल, जहालत में ऊंची सीढ़ी पर बैठे हुए, बोहतान में उससे भी ऊपर। तो आप ये बैकग्राउंड याद रखें और फिर इस आयत को पढ़ें ना, तो आपको पता लग जाएगा कि खुदा इंसान को, अल्लाह ताला ने अपने, अगर आप कुरान पाक को आपने सारा पढ़ा है तो आपको पता होगा अल्लाह ताला ने इंसान को अपने अक्स पर पैदा किया। इंसान को अच्छाई बुराई दोनों ताकत दी, इसीलिए शैतान जो फरिश्तों का सरदार था उसने इनकार कर दिया, वकाना मिनल काफिरीन, और काफिरों में से हो गया। तो ये वो बात है कि इंसान के पास अल्लाह ताला की सिफात का एक अक्स मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला की सिफात तो बहुत आला और बहुत जारी और सारी है, इंसान को एक लिमिटेड रिफ्लेक्शन उसकी मिली हुई है। इसीलिए इंसान को तमाम मखलूकात में अशरफुल मखलूकात कहा जाता है। अब एक कादियानी जाहिल को ये बात कहां समझ जाओ, उसने तो मिर्जे भंगी चरसी शराबी खबीस के बच्चे को, चोर डाकू लफंगे को उन्होंने नबी बनाना है आपके सामने, तो ऐसा वो नहीं करेंगे, वो इनकार करेंगे। और ये इनकार ही उनके कुफर का सबसे बड़ा सबूत है। अब उस आयत को आप पढ़ लें, व रसूलन इला बनी इसराइल, और ये तो एक अलग टॉपिक हो जाता है, इस पर भी वो बहुत सारी खबासतें करते हैं कि और बनी इसराइल की तरफ अपना रसूल मुकर्रर करेगा। अन्नी कद जिअतुकुम बिआयातिन मिन रब्बिकुम, तो कहा अन्नी मतलब मैं होता है अरबी जुबान में, कद जिअतुकुम बिआयातिन मिन रब्बिकुम, मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास निशानियां लेकर आया हूं। अन्नी अखलुकु लकुम मिन अत्तीन कहियतित तैरी, और मैं तुम्हारे सामने मिट्टी के परिंदे की सूरत बनाता हूं, फअनफुखु, फिर उसमें फूंक मारता हूं, फयकूनु तैरम बिइज़्निल्लाह, और वो अल्लाह के हुक्म से परिंदा बन जाता है। इसमें क्या प्रॉब्लम है? क्या अल्लाह ताला इस पर कादिर नहीं है? और इंसान के बारे में तो कुरान पाक में कहा गया है, ये बात कही गई है, व खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फख्खार, कि इंसान को मैंने तो कड़कती मिट्टी से पैदा किया। मैं एक इंसान का साइंसदान हूं, मेडिकल साइंस, इसीलिए कादियानी जो है वो उनकी बंद हो जाती है जब आकर बात करना चाहते हैं। इंसान को कड़कती मिट्टी से ही पैदा किया गया, और सबसे ज्यादा कड़कती हुई मिट्टी कार्बन है, जो इंसानी जिस्म का मेन एलिमेंट है। तो जब ये बात है कि हम मिट्टी से पैदा हुए हैं और कड़कती हुई मिट्टी से पैदा हुए हैं, तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम को भेजने अल्लाह के हुक्म से क्यों नहीं? अल्लाह ताला तो सब कुछ कर सकता है। ये इस्तिस्नाई सूरतें हैं जो अल्लाह ताला ने इसलिए इंसान को दिखाई कि इंसान को पता लग जाए कि उसकी अकल भी वहां नहीं पहुंच सकती जहां पर खुदा ताला का ताकत है, वो खालिक है। तो ये जो है कादियानी, ये इस बात का इनकार करते हैं कि जनाब वो कैसे, मैं तो आपको कहता हूं कि कादियानी वो बद मखलूक है कि अगर खुदा ताला आकर इनको हाथ पकड़ कर कहे ना, ओ इधर आओ, मैंने ईसा अलैहिस्सलाम को वो देखा, वो रखा हुआ है साहब,
وہ کہیں گے نہیں نہیں نہیں، پہلے یہ بتاؤ آپ کون ہو، ثبوت کی ہے کہ آپ میرے رب ہو، اس کا ثبوت پیش کر. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ قادیانی خبیثوں جیسوں کے لیے کہہ دیا الیوم نختم علی افواہہم، آج ہم تمہارے منہوں پر سیل لگا دیں گے، یعنی بند کر دیں گے، اس کے بعد کچھ نہیں بول سکو گے. یہ وہی ختم ہے جو ختم النبیین کا ختم ہے. وہاں قادیانی تو کہتے پھرتے ہیں کہ وہ تو تصدیقی مہر ہے، مہرہ لاؤ تو نبی کرو. اللہ تعالیٰ کہتا ہے الیوم نختم علی افواہہم، آج ہم تمہارے منہ کو بند کر دیں گے. تو ختم النبیین میں بھی نبیوں کو بند کر دیں، ختم القلوب میں بھی دلوں کو بند کر دیا جاتا ہے. قادیانیت پہلے تو یہ بہت بڑے جاہل ہیں، ان کے باپ کو بھی نہیں پتا کہ ہے کیا اور وہ بک کیا رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے جھوٹے ہیں، فراڈی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی لعنت کا شکار ہیں یہ لوگ. تو اگر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ تو اتنی تفصیل سے لکھا ہے اخلق لکم من الطین الکہیۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ. اب مرزا تو کر نہیں سکا، یہ اس کو انہوں نے مٹی لا کے دی، لیب ہے مٹی پہ ہی ہے، تو اپنے رب کو پوچھتے ہیں پرندہ بنا کے دکھاتے. مرزے خود نہیں ہوا، انہوں نے کہا یہ مردہ پڑا ہے، اس کو زندہ کر کے دکھاتے. اور مرزا ایسا کرتا ہے، وہ اس کی کتابوں میں لکھا ہے، کہتا ہے جی گلہری آدھی مٹی کی ہوتی ہے آدھی گوشت کی ہوتی ہے. ایسی ذہنی مریض تھا وہ خبیث کا بچہ. تو یہ بات جو ہے قرآن پاک میں لکھی ہے بالکل سچ ہے. سورہ ابراہیم میں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ زندگی اور موت کیسے پیدا کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہ 4 پرندوں کا قیمہ کرو، 4 پہاڑیوں پر رکھ دو اور وہ دوبارہ زندہ ہو جائیں گے. اگر آپ نہیں ماننا چاہتے نہ مانو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الکہف میں کہہ دیا ہے قل الحق من ربکم، کہہ دو کہ یہ حق ہے میرے رب کی طرف سے. فمن شاء فلیؤمن، پس جس کا دل چاہے مان لے، ومن شاء فلیکفر، جس کا دل چاہے نہ مانے. انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وان یستغیثوا یغاثوا بماء کالمہل یشفی الوجوہ بئس الشراب وساءت مرتفقا. کہ جو انکار کرے گا اس کے لیے ایسی آگ تیار کی ہے جو اس کو گھیر لے گی. پانی مانگے ایسا ابلا ہوا پانی دیا جائے گا، اس کا سب کچھ جل جائے گا اس سے. تو یہ جو ہے وعید ساتھ میں دی گئی ہے، نہیں ماننا تو نہ مانو. لیکن یہ جاتا تو میں تو اس پر ایمان لاتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کہا ہے فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. قرآن میں 2 قسم کی آیت ہے، محکمات اور متشابہات. متشابہات شک والی کو نہیں کہتے، غیر واضح کو کہتے ہیں. اگر آپ کو یہ غیر واضح لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ، کہ اس کا جو میتھڈ ہے نا وہ اللہ کو بھی پتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ، جو اپنے علم میں راسخ اور مومن ہے، یقولون، وہ کہتے ہیں آمنا بہ، میں اس پر ایمان لے آیا، کل من عند ربنا، یہ سب میرے رب کی طرف سے. آپ مجھے بتائیں یا ایک مرزائی کتا آ کے میرے سامنے بکواس کرے تو میں اس کی مانوں یا اپنے رب کی مانوں؟ میں اس پر پورا ایمان لاتا ہوں کہ ایسا ہی ہوا، ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ مرزا مرتد یہ کچھ کر نہیں سکا، ان میں سے ایک کام بھی نہیں دکھا سکا. تو مرزائی کہتے ہیں نہیں جی یہ تو ہو ہی نہیں سکتا جی، آپ کی عقل، بھائی تمہاری عقل پر پورا نہیں اترتا، تم اس پر قائم رہو اور اپنے اسی ایمان کے ساتھ اپنی قبر میں اتر جاؤ. اس سے بڑی سزا تمہارے لیے ہو نہیں سکتی. وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ، تو آپ جو ہے اندھا جو ہے اس کو بینائی دے دیتے تھے. ایسا تو میڈیکل سائنس کہتی ہے. آج کل تو ڈاکٹر یہ معجزہ کرتے پھر رہے ہیں، مرزا مرتد سے نہیں ہوا. وہ تو ایسے ایسے اندھوں کو بینائی دے دیتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. اور ایسی ایسی دوائیاں ایجاد ہو چکی ہیں میڈیکل سائنس میں کہ وہ لوگ جو ماضی میں بالکل اندھے ہو جاتے تھے آج ان کی بینائی آ جاتی ہے. یہ معجزہ تو ڈاکٹر کر رہے ہیں، مرزا مرتد سے ہوا ہی نہیں. حالانکہ وہ نبوت کا دعوے دار تھا، اور اس نبوت کا دعوے دار تھا، کہتا تھا کہ میں عیسیٰ نعوذ باللہ میں ہی ہوں. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کی شناخت اللہ تعالیٰ نے اتنی سخت کی ہوئی ہے کہ قرآن پاک میں لکھا ہے وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ. کہ مسیح کون ہوگا؟ المسیح ہوگا، ایک خاص مسیح ہوگا. عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام کے بیٹے، اللہ کے رسول. مرزا تو ان میں سے کسی چیز، وہ تو چراغ بی بی گسیٹی کا لڑکا تھا، بھوکے ننگے خاندان سے تھا. اللہ کے رسول نے کہا حاکمن ملک سے تھا. وہ تو ایک بڑے انصاف والے حکمران. جزاء الجزیہ، جزیہ معاف کریں گے، انہیں جزاء الحرب کر چھڑیا میرے سے.
मिर्जा को ना कुरान पर पूरा उतरता है ना हदीस पर पूरा उतरता है, बल्कि ये तो बहुत दूर की बातें हैं। वो तो फ्राडिया भी बड़ा घटिया दर्जे का था। रलिया राम ने तो 1877 में उस पर मुकदमा कर दिया। डाक से 50 रुपए के लिए उसने फ्रॉड किया। तो खैर ये वबरीउल अकमा तो आजकल बड़े डॉक्टर भी कर लेते हैं, मिर्जे से नहीं हुआ। वल अबरसा, और शफा देता था। जो बर्स वाले लोग हैं, कोड़ी जिनको कहा जाता है, आज तो हम उसका इलाज कर लेते हैं, मेरे को लाओ मैं इलाज कर देना, मैनू मसीह मान लो। फिर इन्ना लिल्लाहि व मेरा ऐसा मतलब नहीं है, लेकिन मैं अबरस का इलाज कर देता हूं। ऐसा इलाज होगा, मुकम्मल शिफा होगी। मिर्जे से नहीं हुआ। अब इनमें से एक जमाने में सारी चीजें गैर वाज़ेह थी कि कैसे हो सकता है, लेकिन अब अकमा जो है, अंधे को रोशनी देना, यह भी मुमकिन है, वाज़ेह हो गई है। अबरस का तो इलाज भी है हमारे पास, इसको सिफिलिस कहते हैं। मुकम्मल इलाज जो स्पायरोकीटल डिजीज है, हमें इस डिजीज का भी पता है। मैं तो इनमें से 2 मौजे मैं कर सकता हूं यार। मिर्जे मुर्तद से तो एक भी नहीं हुआ, कुत्ते की तरह तुम दबाकर भाग गया वहां से। आप फिर कैसे कह सकते हैं कि कुरान, अगर मैं इनमें से 2 मौजे कर सकता हूं तो ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के नबी थे। इंसान की जिंदगी में उसकी मौत ही अल्लाह की मौजूदगी का सबूत है। मैं आपको बताऊं, इंसान की मौत अल्लाह की मौजूदगी का सबूत है। अगर इंसान को मौत ना आती, वो किसी खुदा को ना मानता। और आगे देख लें क्या लिखा हुआ, वहुयुल मौता बेइज़्निल्लाह, और मुर्दों को जिंदा करते थे अल्लाह के हुक्म के साथ। अब अल्लाह ने यह नहीं कहा कि अल्लाह वाली सिफात उनमें है, उन्होंने कहा है जो कुछ वो करते थे वो अल्लाह ताला करता था बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के साथ। अल्लाह ने एक इजाजत इस्तिस्नाई इजाजत दे रखी थी। कोई मिर्जाई आके मुर्ताद मुझे कहे कि नहीं, और मिर्जा अगर नबी था, नौज़ुबिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम था, उनके तो ये मिर्जे ने कहा है कि ऐसी बातें ईसा अलैहिस्सलाम, वो जो है ना, एक उसने लफ्ज यूज किया है कि वो मिसमरिज्म किस्म की ताकत थी, या उनमें बड़ी खराफात उसने अपनी किताबों में, मैंने 2-3 दफा ये बातें बड़ी तफसील से बताई हैं कि मिर्जा कहता है नहीं जी ये है नहीं था, ये तो तमाशे थे जो वो करके लोगों को दिखाते थे। असल में मिर्जा लिखता है अपनी किताबों में कि वो लकड़ी के परिंदे तुमने नहीं देखे, ठिक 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 करके उड़ने भी लगते हैं और मूव भी करना शुरू होते हैं, ये उनकी बात हो रही है। कितनी खबासत की बात करते हैं मिर्जाई। कहते हैं कि जो अकल पर पूरा नहीं उतरता वो मौजूद ही नहीं है। और खुदा ताला कहता है कि मुत्तकी का पहला वस्फ ये है अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, और सबसे बड़ा गैब अल्लाह ताला की जात है। मैं तो इस पर बिल्कुल ईमान लाता हूं। इनमें से 2 मुअज्जे तो मैं कर सकता हूं, अल्लाह ने मुझे भी ताकत दी है वो 2 मुअज्जे करने। मिर्जे के पास तो एक भी नहीं थी। उसको कहा गया अबरस को ठीक कर दो, उससे हुआ ही नहीं। उसको कहा अंधे को बिनाई दे दो, उससे हुआ ही नहीं। हालांकि जो अंधा मिर्जे कादियानी मुर्तद को दिखाया गया था उसको कैटरेक्ट था, अगर आप देखें ना तारीख में, और बाद में उसका अंग्रेजों ने ऑपरेशन किया, उसको नजर आने लग पड़ा। और मिर्जा कहता है ना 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 जी मेरे को हो ही नहीं सकता। उसको क्या पता कैटरेक्ट क्या होता है। आप तारीख पढ़ें और मिर्जाइयों के देखें। ये मिर्जाई जो है ना, खबासत का एक ऐसा नमूना है। उनको कहो मेरे सामने आकर बात करो, वउनब्बिउकुम बिमा ताकुलूना वमा तद्दाखिरूना फी बुयूतिकुम इन्न फी ज़ालिका लाआयातिन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। मैं तुम्हें बताता हूं कि तुम क्या खाते हो और क्या अपने घरों में जखीरा करते हो। आपको पता है ये भी उनका एक मौज़ा, उनको ये इल्म दिया गया था। ऐसा करने वाले आज भी लोग मौजूद हैं। मिर्जा मुर्तद तो ये भी नहीं कर सका। उसे कहा कि एक उधर शख्स खड़ा था, उसने कहा भाई बताओ मेरे घर में मैंने आज सुबह क्या खाया और मेरे घर में क्या क्या मौजूद है। मिर्जा डम, मुंह बंद, अखा फाड़े। उसने कहा ओए मिर्जे, तुझे पता है कि कुरान में ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा हुआ है और वउनब्बिउकुम बिमा ताकुलूना वमा तद्दाखिरूना फी बुयूतिकुम, कि वो बता देते थे कि वो क्या खाते हैं और उन्होंने घरों में क्या रखा हुआ है। इसमें तो कोई कमाल नहीं है ना। ऐसा करने वाले तो लोग आज भी मौजूद हैं। लेकिन ये जो मुर्तद था, झूठों का झूठा और खबीसों का खबीस, चाकू डाकू चोर, मतलब जो दुनिया की बुराई, और शराबी भंग, शराब पी के भंग पी के दिमाग में स्किज़ोफ्रेनिक दिमाग हो,
اور آ کے کھڑا ہو جائے کہ میں عیسیٰ ہے میں عیسیٰ ہے، اور پھر یہ 4 پاگل قسم کے مرتد زانی کے پیچھے لگ پڑے، تو اسے تو کوئی اللہ کے سزا یافتہ لوگ تو یہ ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ والے تو نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے تو مرزا قادیانی کو اتنی اوقات نہیں دی تھی کہ جو معجزہ میں کر سکتا ہوں مرزا وہ نہیں کر سکتا تھا۔ اب مجھے بتائیں اب آپ کیا کہتے ہیں؟ سر یہ تو محترم حقیقت ہے کہ عبداللہ آدم کے یہ جو بات ہوئی تھی کہ انہوں نے مردے مٹی اور کوڑ زدہ لوگ اور بیمار معذور لوگ سامنے بٹھا دیے تھے کہ ان کو صحیح کر کے دکھا دو، تو ان کو بھاگنا پڑا، بلکہ ان کے تین بندے ہیں جو ان کے رشتہ داروں میں سے تھے، وہ اس کو عیسائی ہو گئے، اس کا کزن عیسائی ہو گیا، عیسائی ہو گئے تھے۔ اچھا سر، لیکن بعد میں ان لوگوں نے مرزا قادیانی کے اوپر بھی ایک ایسا معجزہ فٹ کرنے کی کوشش کی ہے، میں آپ کو اس کا ریفرنس دے دیتا ہوں۔ الحکم اخبار ہے، جلد 5، الحکم، جی الحکم نمبر 30، جلد 5، مورخہ 17 اگست 1901، صفحہ 100۔ جی یہاں پہ لکھا ہوا ہے جی، احمدی قوم کے لیے یہ امر ایمان کا موجب ہوگا کہ حضرت اقدس کے ہاتھ پر 31 جولائی 1901 کو ایک مردہ زندہ ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، جھوٹ بولتے ہیں، کچھ شرم تے کرنی سی۔ جی سنیے، اس میں بڑا لطیفہ بھی ہے ایک، ہاں جی، سنیے۔ اچھا آگے لکھتے ہیں کہ تفصیلی طور پر اس کے حالات ناظرین کو کسی دوسرے وقت پر معلوم ہوں گے۔ مختصر یہ ہے کہ 31 جولائی 1901 کو حضرت اقدس کے چوتھے صاحبزادہ حضرت مبارک احمد یکا سخت بیمار ہو گئے اور چند بار غش آیا، یہاں تک کہ آخری مرتبہ ایسا ہوا کہ غش کے ساتھ ہی بدن بے حس و حرکت اور سرد ہو گیا، نبض چھوٹ گئی۔ سب عورتوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ دیا۔ حضرت اقدس دعا کرتے تھے، آپ کی خدمت میں عرض کی گئی کہ آپ تکلیف نہ اٹھائیں، لڑکا فوت ہو چکا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے بھی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ دیا ہے۔ آپ دعا کرتے عرقے گلاب لینے گئے اور آ کر صاحبزادہ کے منہ پر چھینٹے دینے لگے۔ پہلے کچھ حرکت ہوئی اور پھر آہستہ آہستہ صاحبزادہ صاحب ہوش میں آ گئے۔ حضرت ام المومنین جو ان کی خود ساختہ ہے نے آپ کے حضور میں عرض کی کہ میں 1000 قسم کھانے کو تیار ہوں کہ احیاء موتا اسی کو کہتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ دنیا کے لوگ اللہ سے ناآشنا اور تاریکی کے جن ان باتوں کو ہنسی کی نگاہ سے دیکھیں گے، مگر حقیقت یہی ہے کہ یہ عظیم و شان معجزہ ہے جو دیکھو بھائی بات سنیں، میں نے سن لی آپ کا، یہ میں نے بھی یہ پڑھا ہوا ہے شاید۔ بات یہ ہے کہ میڈیکل سائنس سے نہ بلد نہ واقف نہ اللہ کی مدد کچھ، یہ جو ہے نا مرتے ہوئے آدمی کو ہوتا ہے، مردہ زندہ کرنا تو وہ ہے، جب زندہ کر دیا تو وہ زندہ رہے۔ یہ جب آدمی مر رہا ہوتا ہے، اس کا وہ مبارک لعنتی قسم کا اس کے گھر لڑکا ہوا جس کو اس نے کہا کہ یہ فلاں فلاں ہوگا، پتہ نہیں کیا کیا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں انہوں مار ہی دینا ہے۔ جب آدمی مر رہا ہوتا ہے تو اس کو میڈیکل سائنس میں پیریفرل شٹ ڈاؤن کہتے ہیں۔ جو دل کی پمپ کرنے کی قوت ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے، تو آپ کی پلسز غائب ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ آدمی میں ایک کوما کی صورت پیدا ہوتی ہے، لیکن اس کے تھوڑی دیر بعد ایک کمپنسیٹری فینامنا باڈی میں پیدا ہوتا ہے، وہ اس کو گھنٹے بعد ہو سکتا ہے، 1.5-2 گھنٹے بعد بھی ہو سکتا ہے، کہ ہارٹ پھر ایک ریسٹ پیریڈ کے بعد پمپ کرنے لگ پڑتا ہے، تو آدمی کی سینسز بھی واپس آنی شروع ہوتی ہیں۔ اور ایسا مرنے سے پہلے بہت سارے لوگوں کو 2-3 مرتبہ ہوتا ہے کہ ان کے فینٹنس ہوتی ہے، کیونکہ ہارٹ جو ہے نا وہ دوبارہ پمپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کی آؤٹ پٹ جو ایک دم سے کم ہوئی ہوتی ہے ایک دم سے بڑھ جاتی ہے ایک ریسٹ پیریڈ کے بعد، اور اس وجہ سے یہ فینومینا ہوتا ہے۔ اور مرزا مرتد کو تو یہ پتہ ہی نہیں تھا۔ اگر قادیانی اس کو موجزہ کہتے ہیں تو لکھ دی لعنت قادیانیاں تے انہاں دے جھوٹے نبی تے۔
ठीक है जी। मेरी तरफ से भी हाँ जी, डालना। नहीं लानत डालना तो हमारा फर्ज है ना। अल्लाह ताला ने तो इनकी लाशों पर भी लानत डाली है। अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में लिखा है इन्नल्लज़ीना कफर, जिन लोगों ने कुफर किया, वमातू और मर गए, रफा नहीं होया कादियानियों, मर गए, वमातू वहुम कुफारून और वो काफिर थे, अन्ना अलैहिम लानत अल्लाह वल मलाइकाति वन नास अजमईन, उन पर लानत है अल्लाह की, फरिश्तों की, इंसानों की, सब की। मेरा रब मेरी तरफ से लानत भेज रहा है, मैं क्यों ना, मैं तो कहता हूं लख दी लानत, करोड़ दी लानत, और जितने कायनात में जरे हैं सब की लानत मिर्ज़ा कादियानी पर और उसके मानने वालों पर। जी अच्छा, लतीफ़ा फिर आगे ये है कि जब भी मैंने मीर लतीफ़ से कहा कि भाई इसको सिफ़ात के साथ आप कैसे जोड़ रहे हैं, और दूसरा मैंने ये रेफरेंस जब भी दिया उसको, और सिर्फ ये यहाँ तक ही पहुँचा कि मुर्दा ज़िंदा हो गया, जो पहली लाइन और दूसरी लाइन थी वहीं तक ही पहुँचा, तो फिर मुझे तो उन्होंने वहाँ से ड्रॉप कर दिया और फिर लग गए जी इन लोगों को समझ नहीं है, या जो भी वो लोग ना ना तमाशा ना, ना कर- समझते सारी कादियानियां नु है ना, ओ शराबी, भंगी, चरसी, चोर, डाकू है ना, कभी नमाज पढ़ी, ना कभी जुम्मा खुतबा दिया, ना कभी इस्तगफार पढ़ा, जिंदगी भर ज़कात ना दी, कभी हज नहीं किया। वो तो एक एक बात पर इस्लाम से खारिज होता है, उसको तो 1,00,000 दफा मैं खारिज कर सकता हूँ इस्लाम से, उस कुत्ते को। फिर मैं दोबारा गया और दोबारा जाके मैंने उनको बोला कि भाई आप कह रहे हो कि ये ऐसा नहीं था, मुर्दा जिंदा नहीं हुआ था, तो या तो फिर आप झूठ बोल रहे हो, या जिसने ये अल हकम अखबार में लिखा है 1901 में वो झूठा है। हाँ। दोनों में से एक तो झूठा है, या आप हैं या वो है। अगर वो है तो फिर उसके साथ साथ मिर्जा कादियानी भी झूठा हो गया, क्योंकि वो 1901 में तो वो जिंदा था, उसने तो अल हकम अखबार पढ़ा ही होगा ना जो इस दिन लिखा गया था, तो उसने इसकी तरदीद क्यों नहीं की? अगर तरदीद नहीं की तो आप अगर आप कह रहे हैं कि ये झूठ, ये सही नहीं है, तो फिर वो दोनों झूठे हुए। तो फिर उसके बाद तो शायद उन्होंने मुझे वहाँ से ब्लॉक कर दिया हुआ है, अब मैं उस स्ट्रीम पे नहीं जा सकता हूँ शायद, मैं क्योंकि मैंने सर्च करने की फिर दोबारा कोशिश की है, मुझे वो ब्रॉड मिली नहीं है। अच्छा, ये आप दोबारा अल हकम का रेफरेंस बताएं, क्या रेफरेंस है? ये एक अल हकम नंबर 30 जिल्द 5 मोरखा 17 अगस्त 1901 सफ़ा 16। नहीं, बहुत जबरदस्त। देखें, बात यह है कि कादियानियों के हाथ पले कुछ नहीं, झूठों के झूठे हैं, अल्लाह ताला की लानत का शिकार हैं। तो इनसे मतलब बात तो ये जो शातम फिर रहे हैं उनकी बात नहीं है, बात तो उन लोगों की है जो इनके जाल में फंसे हुए हैं। उनको एक यकीन नहीं होता कि जो उन्होंने बचपन से सुना है वो गलत है, तो जिसको यकीन हो जाता वो इन्हें छोड़ जाता। और मैं आपको बताऊं, इनके 60% लोग पिछले 10-15 साल में इनको छोड़ चुके हैं। जब से ये मसरूर आया ना, इनकी जमात में से 60% कमी हुई है। पहले ये कोई मिलियन के करीब थे, अब ये 3 लाख से भी कम है। तो और कोई बात आपने करनी है तो फिर मुझे इजाज़त दें, मैं ज़रा एक काम करना है। सर तो 5 मिनट सिर्फ। जी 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 अच्छा, दूसरा ये था कि मैं एक बंदे से बात कर रहा था, तो सूरह नसा की आयत नंबर जो 69 है, जो ये पेश करते हैं इजराए नबूवत के ऊपर, तो जब भी उसने ये आयत पढ़ी ना, तो मैंने फ़ौरन ही उसको रोक दिया। मैंने बोला पहले तो डिफाइन करके अतात होती क्या है, ठीक है? तो उस पे उसने कुछ थोड़ा बहुत बताया मुझे कि अतात ये होती है। तो मैंने कहा चल अभी पहले चेक कर लेते हैं कि मिर्ज़ा कादियानी ने जो इसकी अतात की है मुकम्मल तौर पे या नहीं की। तुसी ते दुखती रखते पैर रखता हो, उंगली भी नहीं पैर रखता। अच्छा, फिर वो इस बात पे तो नहीं आया, तो फिर मैंने उनको ना कुछ रेफरेंस दिए कुरान पाक में से। सूरह नसा 59 है, सूरह नसा 80 आयत नंबर, सूरह आल इमरान 22, फिर ऐसे ही
سورہ النساء اور المائدہ 92، النور 54، المحمد دیکھیں 33۔ عابد صاحب وہ قرآن پر یقین نہیں رکھتے، ان کے لیے ایک کھیل ہے، ہمارے لیے ایک متبرک کتاب ہے، آپ اس فرق کو سمجھیں۔ سر میں صرف اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ اگر کوئی بھائی سن رہا ہو تو چلو ان کی بھی تھوڑے معلومات میں ہاں اضافہ نہیں ہو۔ بات ٹھیک ہے، لیکن ان کے لیے قرآن ایک کھیل ہے۔ جی تو میں نے کہا کہ ان سب آیات میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، بلکہ ایک آیت میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے میں سے صاحبان امر کی، ہاں یعنی کہ ان کی بھی اطاعت کرو۔ یطیع تو اللہ و یطیع الرسول و اولو الامر منکم۔ جی جی تو ان کی بھی اطاعت کرو، تو ان آیات میں بھی اطاعت کا حکم دیا گیا ہے، لیکن ان آیات میں تو کسی میں نہ کانٹیکٹس میں نہ کسی اشارہ و کنایوں میں کہیں پہ بھی نہیں کہا گیا کہ جو اطاعت کرے گا وہ نبی بن جائے گا۔ نہیں یہاں بھی نہیں کہا گیا، یہاں تو دیکھیں وہ جو آیت جو آپ کہہ رہے ہیں وہ آیت ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ یہاں ایک صحابی تھے، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ نے کہا یا رسول اللہ اگر میں جنت میں بھی چلا جاؤں، آپ تو بڑے اونچے درجے میں ہوں گے جنت کے، تو میرا تو آپ کا دیدار بھی نہیں ہو سکے گا، آپ کی زیارت بھی نہیں ہو سکے گی۔ تو وہ بڑے دکھی انداز میں انہوں نے یہ کہا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی کہ وہ لوگ جو اللہ کی اطاعت کریں گے اور اللہ کی رسول کی اطاعت کریں گے مع الذین، ان کے ساتھ ہوں گے، من الذین نہیں کہا، کیونکہ عربی زبان میں تو ہے نا، اگر ان میں سے ہوں، ان میں شامل ہوں تو اللہ تعالیٰ کہہ دے گا من الذین، اللہ تعالیٰ کو کیا ہے کہ وہ من اللہ، اور اس میں تو نہ نبی بننے کی ہے، نہ کوئی صدیق بننے کا ہے، نہ کوئی شہید، نہ کوئی صالح بننے کا ہے، یہ ان کے ساتھ کا وعدہ ہے۔ نبی تو اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ قرآن میں بند کر دیا، نبوت بند ہے، پھر اور جگہوں پر کہہ دیا صدیق بھی بن سکتے ہیں، شہید بھی بن سکتے ہیں، صالح بھی بن سکتے ہیں، لیکن یہ مضمون اس آیت میں ہے ہی نہیں ہے۔ اس آیت میں صرف یہ ہے، ایک انعام کا ذکر ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کریں گے ان کو آخرت میں انبیاء کا ساتھ ملے گا اور صدیقین اور شہداء اور صالحین کا ساتھ ملے گا۔ بننے کا ان میں چاروں کیٹیگری میں سے کسی کے بننے کا ذکر نہیں کیا گیا، نہ ہی کہا گیا۔ اور پھر اس کو قرآن پاک کا طرز بیان ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ریفرم کر دیتا ہے کہ کسی کو غلطی نہ لگ دے، وَحَسَنُ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، اور یہ کیسا ہی اچھا ساتھ ہے۔ اس کے بعد کوئی مرتد لعنتی جو اپنی ماں بیٹ بینی سب سے زنا کرتا رہا، آپ کو آ کے بتانا شروع کر کے میں تجھے بتاتا ہوں عربی انہاں دے پیو نو نہیں آندی، مطلب سانو سکھاندے پھرتے ہیں۔ عابد صاحب آپ کچھ مت پوچھیں مرزائیوں کا، یہ ایک لعنتیوں کا گروہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہے۔ سر وہ صحابی جو ہیں وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو ہاں تنظیم۔ بالکل بالکل بالکل۔ تو آپ مطلب اب مجھے اجازت دیں، اگر کوئی اور بات نہیں ہے تو پھر میں ایک دو کام کروں گا انشاءاللہ، پھر آپ تو آتے رہتے ہیں، اب انشاءاللہ پھر ملنا ہوگا۔ جی انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا سر۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول کرے۔ آمین سر، آمین سر۔ اچھا ایک اور بھائی بھی ہیں، میرے خیال مرتضی عوان بھائی تو اس وقت موجود نہیں ہے مجھے لگتا ہے۔ حامد صاحب آپ موجود ہیں؟ جی میں موجود ہوں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ جا سکتے ہیں، تھینک یو ٹائم کا۔ ہاں جی، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ جی، اللہ حافظ۔ جی حامد بھائی، اگر مجھ سے کوئی سوال پوچھنا چاہیں یا کسی بارے میں اگر آپ کچھ معلومات چاہیے تو میں حاضر ہوں۔ عابد بھائی تھوڑی سی ایک ریکویسٹ ہے آپ کو کہ آپ اسی طرح براڈ میں آیا کریں، ان کی بھی، قادیانیوں کے بھی اور ان کے بھی، تو تھوڑے جس طرح مطلب میں اپنی مثال لوں گا کہ میرے پاس کوئی اتنا خاص الحمدللہ عقیدہ میرا پکا ہے، میرا سر بھی نہ جدا کر دے تو الحمدللہ ختم نبوت پہ اور اس چیز پہ میرا عقیدہ بہت پکا ہے الحمدللہ۔ تو مطلب علم تو ہمارے پاس اتنا ہوتا نہیں ہے میرے جیسے عام بندے کے پاس، تو تھوڑا بہت سیکھنے کو ملے گا آپ سے۔ اور سیکنڈ